बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद असलम अपने यूट्यूब चैनल सून वैली टीवी पे। नाज़रीन, मैं आज आया हूँ इधर अडयाला जेल, सेंट्रल जेल रावलपिंडी अडयाला में। तो ये अभी इन्होंने को मुलाकात की है, ये इधर खड़े हैं अपना फिरदौस शमीम नकवी साहब। ये मीडिया की गाड़ी अभी आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये खड़ी हैं, तो मैंने कहा चलो यहाँ वीडियो बनाते हैं और आपको दिखाएंगे। आज जनाब बरोज़ मंगल गालबन 15 अप्रैल 2025। ये फिरदौस शमीम नकवी साहब खड़े हैं जी, और अपना के साथ हैं एडिशनल सेक्रेटरी जनरल तहरीक इंसाफ के। बेटा कोई मसला नहीं। ये मीडिया के नुमाइंदे इधर खड़े हैं, ये मीडिया की गाड़ियाँ खड़ी हैं जनाब। ये फिरदौस शमीम नकवी साहब मीडिया ड्रा करने लगे हैं जी, ये आपको दिखाते हैं जनाब। आप देखें, मैं यहाँ से लाइव आपको दिखा रहा हूँ। ये इस गाड़ी में आए हैं जी, ब्लैक गाड़ी से। ये जनाब फिरदौस शमीम नकवी साहब मीडिया से गुफ्तगू करने लगे हैं जी। ये आप मुलाज़ा फरमाए लाइव सेंट्रल जेल रावलपिंडी अडयाला रोड। आज वकीलों से और फैमिली से मुलाकात कर ली। दोनों तरफ से रास्ते रोक दिए गए और वकला को आने भी नहीं दिया जा रहा था, और फैमिली के लोगों को कोर्ट से 6 वकला की लिस्ट आई, और उसमें से हमारी लिस्ट में से सिर्फ 2 वकीलों को अंदर जाने दिया, सलमान सफदर साहब और बैरिस्टर गौहर। नियाजुल्लाह नियाजी, नईम हैदर पंसोटा और जहीर साहब, इनको बाहर रोक दिया गया। यह कौन है? वो मंजूर नज़र, जिनका नाम लिस्ट पे नहीं था। हम बार बार कह रहे हैं ये फासिस्ट रजीम कोर्ट्स की रिस्पेक्ट नहीं करती, आइन की रिस्पेक्ट नहीं करती, और इसी वजह से मुल्क के जो हालात हैं वो रोज़ बरोज़ ख़राब हो रहे हैं। हम एक भरपूर तरीके से फिर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के लिए जाएंगे और मूव करेंगे कल ही इंशाअल्लाह। और हम एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के अवाम से, सिविल सोसाइटी से और अदलिया से कि तवज्जो रुजू कराना चाहते हैं इस अमर के ऊपर कि उनके ऑर्डर्स को पामाल किया जा रहा है, और जिसकी वजह से इस मुल्क के लोग जो हैं, इस मुल्क की हुकूमत से सारी तवक्कुआत जो हैं ख़त्म कर चुके हैं, और वो मैंडेट की वापसी चाहते हैं। हम चाहते हैं कि फौरी तौर पे फॉर्म 47 की हुकूमत हटाई जाए और जो अवाम के हकीकी नुमाइंदे उनको जगह दी जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। तो सर आपको मैंडेट वापस मिलेगा? देखिए, मैंडेट जो है वो है ही हमारा, वापस का क्या मतलब? आप ये पूछे, ये जो बराजमान हुए हुए ये हटेंगे कि नहीं हटेंगे? इनका सवाल जो है आप उनसे पूछिए जो इनको बैसाखी बने हुए। तो अभी आपको अंदर खान साहब से मिलने की इजाज़त दी गई है? ये नहीं दी गई थी। जो लोग लिस्ट में थे, पिक एंड चूज का सिलसिला जारी है, क्योंकि इनके पास नहीं है। नकवी साहब, आप मुलाकात हुई है आपकी? नहीं, मैं तो जी वकील नहीं हूँ, नहीं, तो मेरा तो आज नहीं है, हो सकता। अच्छा जी, मैं तो ओके सर। पार्टी की तरफ से देखने आया था कि आज उन लोगों को रोक सकूं। सर फैमिली मेंबर्स भी आए हैं या नहीं? फैमिली मेंबर्स में से कोई नहीं पहुंच सका आज गेट तक, नहीं से के उनको पीछे से रोक दिया, पीछे ही रोक लिया गया उनको। ओके, सलमान अकरम राजा को रोका हुआ है। ठीक है, मैं देखता आया था, उनको रोक दिया गया। ठीक है।
थैंक यू। اوکے جی اللہ حافظ. टू 201 445 445. सर 20 سر آپ کراچی سے اسپیشل آئے ہیں جی؟ مجھے پشاور جانا پڑا تھا, میری بیلے مجھے اریسٹ وارنٹ نکال دیے تھے پشاور جے آئی ٹی پی کا آرڈیننس کے لیے انہوں نے اریسٹ وارنٹ نکال دیے تھے. جی جی جب میں راستے میں تھا اسلام آباد آنے کے لیے تو مجھے پہلے پشاور جانا پڑا. اوکے سر. وہاں سے میں نے بیل لی ہے, آج ہی وہ بیل میں لیے. تو اس کے بعد ابھی سر آپ کراچی جائیں گے پھر؟ میں ایک دن کل اسلام آباد ہوں, پھر 17 تاریخ کو میری پھر 2 ATC میں ہیئرنگ ہے. تو اس کے لیے مجھے ان پشاور ایٹ ان کراچی. اسلام آباد ان کراچی. کراچی. اوکے سر میرے اوپر تو 11 کیسز جو ہیں وہ کراچی کے اندر ہیں. ٹھیک ہے سر. ٹھیک ہے نا. یہ جے آئی ٹی کا پہلی دفعہ پیکا والوں نے, اور میں نے ان کو لکھا کہ جی میری عمر 70 سال کی ہے, جی میں سر. کینسر سے ریکور ہو. سر صرف 2 آدمی صرف ملاقات کرنے دیے, 2 بندوں کو لسٹ پہ جو آدمی تھے ان میں سے صرف 2 کو ڈالے. 2 کو جانے دیے. اوکے سر تھینک یو اللہ حافظ. اچھا اے عامر رحمانی جناب اسپیشل فیصلہ آباد سے آئے ہیں عمران خان کو ملنے کے لیے. تو میں نے تو ان کو سمجھایا ہے بیٹا محنت کرو, کام کرو, سیاست میں کیا پڑا ہے, بس بہرحال پیار ہے بھائی, اس کا لیڈر ہے. تو اس وجہ سے آپ کچھ کہنا چاہتے ہو عامر؟ جی میں اپنے لیڈر سے آج آیا ہوں ملنے. میں 4 دفعہ آیا ہوں اڈیالہ جیل میں, مجھے ایک دفعہ بھی نہیں اندر جانے دیا ان لوگوں نے. آج بھی میں آیا ہوں اور میں ادھر فیصل آباد سے آیا ہوں اکیلا. آج منگل اور جمعرات کو ادھر ملاقات ہوتی ہے. میں جمعرات تک ادھر انتظار کروں گا, اور بھی ہمارے پارٹی کے بندے آئیں گے. وہ دیکھا آپ نے, وہ بتا رہے تھے ادھر سے راستے بند کیے گئے ہیں. ہمارے ادھر اور بھی وکلاء ادھر آئیں گے پی ٹی آئی کے. یہ فردوس شمیم نقوی کی بات کر رہے ہیں جی, جن سے ابھی آپ کی ہاں جی. بات کرائی ہے. وہ بھی کہہ رہے ہیں بھی ادھر سے راستے بند کیے گئے. ہمارا ایک نہ ایک دن لیڈر آئے گا, وزیر اعظم بنے گا عمران خان زندہ باد. ایک نہ ایک دن آئے گا, ہم اس کو لے کر آئیں گے وزیر اعظم. ٹھیک ہو گیا. یہ جناب عمران خان زندہ باد. عمران رحمانی, عامر رحمانی ہے. عامر رحمانی ہو نا؟ ہاں جی عامر رحمانی. عامر رحمانی بڑا پریشان ہے کہ میرا وزیر اعظم بنے گا. کھیڈ مقدرہ کی میرا تو خیال ہے کام اوکھا ہی ہے. نہیں آئے گا. چلو اللہ خیر کرے. عمران خان زندہ اسی باد. کے ساتھ سارے زندہ ہی ہیں یار. جو زندہ ہوتا ہے وہ زندہ باد ہی ہوتا ہے, جو مر جائے وہ مردہ باد ہوتا ہے. تو اسی کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہتے ہیں جی. چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں. اللہ حافظ.